बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की ऑनलाइन हेडलाइन। भारत में किसानों का एहतजाज जारी, ट्रैक्टर मार्च की तैयारियां, पुलिस की छुट्टियां मंसूख कर दी गई। भारत में किसानों का एहतजाज जारी है। मोदी सरकार ने बड़े पैमाने पर मुजाहिरों के खतरे के बायस हरियाणा पुलिस की छुट्टियां मंसूख कर दी। 26 जनवरी को दिल्ली की तरफ ट्रैक्टर मार्च की तैयारियां भी आखिरी मराहल में दाखिल हो गईं। पाकिस्तान, अमेरिका और चीन के दरमियान मसाहलत का किरदार अदा करने के लिए तैयार। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने नई अमरीकी क़यादत को पेशकश करते हुए कहा है कि पाकिस्तान, अमेरिका और चीन के दरमियान मसाहलत का किरदार अदा करने के लिए तैयार है। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि अमेरिका को चीन से पाकिस्तान की कुर्बत को माशी और सियासी हरीफ की नज़र से नहीं देखना चाहिए, बल्कि पाकिस्तान, अमेरिका और चीन के दरमियान मसाहलत का किरदार अदा करने के लिए तैयार है। LOC, भारतीय फौज की बिलाश्तियाल फायरिंग, पाक फौज का भरपूर जवाब। ISPR के मुताबिक भारतीय फौज ने एक बार फिर लाइन ऑफ कंट्रोल के चिड़ीकोट सेक्टर पर बिलाश्तियाल फायरिंग की है, जिसमें एक लड़की जख्मी हो गई। तफसीलात के मुताबिक चिड़ीकोट सेक्टर LOC पर भारतीय फौज की जानिब से बिलाश्तियाल फायरिंग की गई। ISPR का कहना है कि भारतीय फौज ने खुदकार हथियारों से मार्टर फायर किए। ISPR के मुताबिक पाक फौज ने LOC पर बिलाश्तियाल फायरिंग का भरपूर जवाब दिया और इन भारतीय पोस्टों को निशाना बनाया जहां से फायरिंग की गई थी। अमरीकी सदर जो बाइडेन का कहना है कि अमेरिका आने वाले मुसाफिरों को करंटीना में रहना होगा। कोरोना से अमवात की तादाद अगले माह 5 लाख से बढ़ सकती है। जो बाइडेन का कहना था कि पहले 100 दिन के चैलेंजों में से एक चैलेंज ये है कि तमाम अमरीकी मास्क लगाएं। माहिरीन के मुताबिक लोगों ने मास्क पहना तो अप्रैल तक 50,000 से ज्यादा जानें बचाई जा सकती हैं। उन्होंने कहा है कि माजी में हुकूमत कोरोना पर पूरी तवज्जो और अवाम में हम आहंगी पैदा करने में नाकाम रही। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में मजहबी मकामात के तहफ़्फ़ुज़ से मुतल्लिक़ करारदाद मंजूर कर ली गई। करारदाद में मजहबी मकामात को खत्म या जबरदस्ती तब्दील करने की हरकत की मजम्मत की गई। तफसीलात के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में मजहबी मकामात के तहफ़्फ़ुज़ से मुतल्लिक़ करारदाद मंजूर कर ली गई। करारदाद की सरपरस्ती पाकिस्तान, सऊदी अरब और दीगर OIC ममालिक ने की। कराची वाले हो जाए तैयार, सर्दी की नई शदीद लहर आने का इम्कान। महकमा मौसमियात ने शहर कायद में सर्दी की नई लहर आने की पेशगोई करते हुए कहा है कि आज कराची समेत सिंध के बेशतर इलाके शदीद सर्द हवाओं के जेर असर रहेंगे। तफसीलात के मुताबिक महकमा मौसमियात ने खबरदार किया है कि कराची में आज से सर्दी की नई लहर दाखिल होने का इम्कान है। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर पहली बार तैयारे गैर से बेदखल होकर आने वालों को FIA ने खाना खिलाया। डिपोर्टर्स को रोजगार की बहाली के लिए फलाही तंजीम कर्जे भी देगी। संभोल से 40 डिपोर्टर्स इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर पहुंचे। FIA हुकाम ने डिपोर्टर्स की देखभाल की, जूते कपड़े पेश किए, जबकि डिपोर्टर्स को रोजगार की बहाली के लिए फलाही तंजीम कर्जे भी देगी। खैबर पख्तूनख्वा में जैतून की काश्त के बड़े मंसूबे की तैयारी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का कहना है कि सूबे में जैतून की काश्त का बड़ा मंसूबा शुरू किया जा रहा है। मंसूबे की कामयाबी से बेरोजगारी और गुर्बत का खात्मा होगा। तफसीलात के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में सब्ज इनकलाब की जानिब एक और कदम सामने आ गया। गवर्नर KPK शाह फरमान ने कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा में जैतून की काश्त का बड़ा मंसूबा शुरू किया जा रहा है और सालाना 7 अरब किलो खुर्दनी जैतून की पैदावार का तखमीना लगाया गया है। पाक बहरिया के सरबराह का दौरा सऊदी अरब। पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी ने सऊदी अरब का सरकारी दौरा किया। इस मौका पर उन्होंने आला अस्करी हुकाम से मुलाकातें की और दो तरफा ताल्लुकात की मजीद मजबूती पर जोर दिया। तफसीलात के मुताबिक तर्जमान पाक बहरिया का कहना है कि नेवल चीफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी ने सऊदी अरब के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ और कमांडर रॉयल सऊदी नेवल फोर्सेज से भी मुलाकात की। सऊदी नेवल फोर्सेज वाइस एडमिरल फहद बिन अब्दुल्ला ने नेवल चीफ का पुरतपाक इस्तकबाल किया। सरबराह पाक बहरिया को रॉयल सऊदी नेवल फोर्सेज हेडक्वार्टर्स आमद पर गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया।
امریکی پارلیمنٹ کی اسپیکر نینسی پیلوسی اور ہیلری کلنٹن نے امریکی پارلیمنٹ میں ہنگامہ آرائی میں روسی صدر کے ملوث ہونے کا الزام عائد کر دیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ہیلری کلنٹن اور نینسی پیلوسی نے روسی صدر ولادیمیر پوٹن کی جانب سے امریکی دارالحکومت میں فسادات میں کردار ادا کرنے پر شفاف تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ ان دونوں امریکی شخصیات نے روسی صدر پر الزام عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ روسی صدر نے ذاتی طور پر امریکی دارالحکومت میں فساد اور کانگریس پر حملے کا حکم دیا، جس سے پوری دنیا میں امریکہ کی جگ ہنسائی ہوئی۔ سعودی عرب میں گاڑیوں کے لیے منفرد لوگو والی نئی نمبر پلیٹ متعارف کروا دی گئی۔ غیر ملکی خبری سائیں ادارے کی رپورٹ کے مطابق سعودی محکمہ ٹریفک نے گاڑیوں کے لیے نئی نمبر پلیٹ متعارف کروائی اور اس حوالے سے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر تصاویر بھی جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق نئی نمبر پلیٹ پر انگریزی اور عربی میں نمبرز لکھے گئے ہیں، جبکہ حروف اور نمبروں کے درمیان منفرد لوگو بنا ہوا ہے۔ جوہری معاہدہ، حسن روحانی نے نئے امریکی صدر کو بڑی پیشکش کر دی۔ ایران کے صدر حسن روحانی کا کہنا ہے کہ اگر واشنگٹن ایران کے 2015 کے جوہری معاہدے پر واپس آ جاتا ہے تو ہم بھی اس معاہدے کے تحت اپنے وعدوں کا پوری طرح احترام کریں گے۔ بین الاقوامی میڈیا کی ایک رپورٹ کے مطابق صدر حسن روحانی نے امریکہ کے نومنتخب صدر جو بائیڈن پر زور دیا ہے کہ وہ سن 2015 کے جوہری معاہدے پر واپس آ جائیں اور اسلامی جمہوریہ ایران پر عائد معاشی پابندیاں ختم کر دی جائیں۔ امریکہ میں اقتدار کی منتقلی، طالبان نے نئی حکومت کو خبردار کر دیا۔ امریکہ میں نئے صدر جو بائیڈن کے حلف اٹھاتے ہی طالبان بھی میدان میں آ گئے۔ انہوں نے واشنگٹن کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر امریکہ نے فوج واپس نہ بلائی تو پھر طالبان اہم فیصلے کریں گے۔ افغان میڈیا کے مطابق نائب طالبان سربراہ ملا برادر نے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ دوحہ میں امریکہ کے ساتھ ہونے والا امن معاہدہ ابھی تک مثبت سمت میں جا رہا ہے۔ معاہدے کے مطابق امریکہ نے 14 مہینے کے اندر تمام افواج واپس بلانی ہے۔ ابھی تک امریکہ 5 ملٹری بیس خالی کر چکا اور فوجیوں کی تعداد 8600 تک کم ہو گئی۔ اسپین کے صوبے کاتالونیا کی حکومت نے کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے موجودہ اقدامات کو مزید 2 ہفتوں کے لیے بڑھا دیا ہے، جس کے باعث نقل و حرکت، تعلیمی مراکز اور کاروبار پر پابندیاں کم سے کم 7 فروری تک برقرار رہیں گی۔ محکمہ صحت کے مطابق وائرس کا پھیلاؤ تیزی سے جاری ہے، جس کے باعث تیسری لہر بہت قریب ہے۔ ہسپتالوں میں مریضوں کے دباؤ میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے۔ امریکہ کے 46ویں صدر جو بائیڈن کے دور صدارت کا آغاز صدارتی حکم نامے سے ہوا اور انہوں نے پہلے ہی روز ٹرمپ کے 15 احکامات کو منسوخ کر دیا۔ جو بائیڈن نے مجموعی طور پر عہدہ سنبھالنے کے فوری بعد پہلے ہی روز 17 ایگزیکٹو آرڈرز پر دستخط کر دیے۔ ان صدارتی حکم ناموں میں مسلم ممالک پر سفری پابندیوں کا خاتمہ، پیرس ماحولیاتی معاہدے کی بحالی اور تمام وفاقی املاک میں لازمی ماسک پہننے کے بل پر دستخط کر دیے گئے۔ کیا رہے ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران، لیبیا، صومالیہ، شام، یمن، وینزویلا اور شمالی کوریا کے شہریوں پر سفری پابندیاں عائد کر رکھی تھیں۔ افغان طالبان کے وفد کی چینی سفیر سے اہم ملاقات، طالبان نے چین سے بڑی مدد مانگ لی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق طالبان سیاسی دفتر کے سربراہ ملا برادر اخوند نے وفد کے ہمراہ دوحہ میں چین کے سفیر زوجیان اور ان کے ساتھ آنے والے وفد سے ملاقات کی، جس میں بین الاقوامی مذاکرات کی موجودہ صورتحال اور دوحہ معاہدے پر مکمل عمل درآمد کے متعلق گفتگو ہوئی۔ ملاقات میں ملا برادر اخوند نے زوجیان سے مطالبہ کیا ہے کہ کرونا وائرس کی روک تھام اور ویکسین کے ضمن میں افغان قوم سے تعاون کریں۔ ترجمان قطر دفتر کے مطابق چینی سفیر نے کرونا کی روک تھام میں مدد کی یقین دہانی کروا دی۔ آئی ٹی کے شعبے میں پاکستان کو اہم کامیابی مل گئی۔ رواں مالی سال کی پہلی شش ماہی میں آئی ٹی برآمدات میں 40% اضافہ ہو گیا۔ مالی سال 2020-21 کی پہلی شش ماہی میں انفارمیشن و کمیونیکیشن ٹیکنالوجی بشمول ٹیلی کمیونیکیشن، کمپیوٹر انفارمیشن سروسز سے 958 ملین امریکی ڈالر ترسیلات زر حاصل ہوئی۔
बख्तावर भुट्टो की शादी पर आसिफ अली जरदारी की जानिब से अहम शख्सियात को दावत देने का सिलसिला जारी। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक बख्तावर भुट्टो की शादी की तकरीब में आला अस्करी व सिविल हुकाम को भी दावतनामे अरसाल किए गए हैं। अरकान पार्लियामेंट, हुकूमत व अपोजिशन की सरकर्दा सियासी शख्सियात को भी दावत दी गई। आसिफ अली जरदारी 30 जनवरी को कराची में मेहमानों के एजाज में इस्तकबालिया देंगे। जी तो नाजरीन, आज के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद।